अस्सलाम वालेकुम, मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज के दिन की सबसे बड़ी डेवलपमेंट यह है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर अल्लामा साद हुसैन रिजवी की गिरफ्तारी को कलअदम करार दे दिया गया है। अल्लामा साद हुसैन रिजवी की गिरफ्तारी को कलअदम करार देते हुए उनको फौरी तौर पर रिहा करने का हुक्म दे दिया गया है। और ये मैं खबर आप तक तमाम उन वकला के जराए से पहुंचा रहा हूं जिन्होंने आज कोर्ट में हेयरिंग के दौरान अपनी प्रेजेंस जारी रखी और एक दरख्वास्त दायर की गई थी कि अल्लामा साद हुसैन रिजवी की जो नज़रबंदी है उसको नाजायज़ करार देते हुए कलअदम करार दे दिया जाए, जिसके ऊपर ऑनरेबल जजेस ने यह कहा कि आज शाम 5 बजे तक भी अगर हमें फैसला सुनाना पड़ा तो हम सुना कर जाएंगे। हम इसको मजीद लटका नहीं सकते हैं, इस केस को मजीद नहीं लटकाया जा सकता है। इस हवाले से मजीद भी डिटेल्स हैं, लेकिन आपसे गुजारिश है कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन जरूर दबाइएगा, क्योंकि हकायक आप तक पहुंचाते रहना हमारी जिम्मेदारी है। आज से 3 दिन पहले मैंने इस केस के जो प्राइम डिफेंस काउंसिल हैं बुरहान मुअज्जम साहब, उनका इंटरव्यू किया था। उससे पहले हम खुद एनालिसिस करते रहते थे, जो हमारी नाकिस अकल के मुताबिक तज्जिया है वो भी किया जाता था। और मैं मुसलसल इस बात को डिस्कस कर रहा था कि हम किसी को लेबल नहीं कर सकते कि वो टेररिस्ट है जब तक कि अदालतें इस चीज का फैसला ना कर लें और जब तक कि ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ को आगे नहीं बढ़ाया जाता है। तो हमारे यहाँ एक भेड़चाल है कि चीज़ों की टेक्निकलिटीज़ को नहीं समझा जाता। आपको याद होगा आज से 25 साल पहले खान साहब ने भी तालिबान के हवाले से एक धरना दिया था कि उनके ऊपर ड्रोन अटैक्स नहीं होने चाहिए, जबकि मगरब दूसरी तरफ खड़ा हुआ था और पाकिस्तान की अशराफिया भी दूसरी तरफ खड़ी हुई थी, लेकिन उन्होंने स्टैंड लिया बिकॉज बात दलील के साथ वो कर रहे थे। आज वही तालिबान अफगानिस्तान पर हुकूमत कर रहे हैं और अमेरिका को दुम दबाकर भागने पर निकलने पर मजबूर कर दिया। तो ये बात भी हमें रियलाइज करनी चाहिए कि एक खास जो सेगमेंट ऑफ सोसाइटी है वो अगर उसके सेंटिमेंट हर्ट हुए हैं और बिला जवाज उनकी डिटेंशन को अननेसेसरली लिंगर ऑन किया जा रहा है तो उसके ऊपर फिर बात करना बनती है। बात हमारी दलील के साथ है, कोई हमें दलील के साथ नेगेट करते हैं, हम हाजिर हैं, हम उसको भी सुनेंगे, लेकिन सिर्फ स्वीपिंग स्टेटमेंट देकर अननेसेसरी जो डिटेंशन है उसके ऊपर बात करना बनती है। अब आप देखिए कि एक जमात है जिसके अमीर पाबंद सलासल रहे, वो इलेक्शंस में हिस्सा ले रही थी क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उनका जो साइन ऑफ वोटिंग है उसको कलअदम करार नहीं दिया। उसकी रीजन क्या बनी थी? अब ये बातें तो हम कर रहे थे ना जी कि इलेक्शन में कैसे हिस्सा ले रहे हैं, इलेक्शन में कैसे हिस्सा ले रहे हैं, इलेक्शन में कैसे हिस्सा ले रहे हैं, लेकिन जब डिटेल सामने आई तो जाकर पता लगा कि जब भी फेडरल कैबिनेट कोई डिसीजन लेती है किसी जमात को किसी भी ग्राउंड के ऊपर कलअदम करार देने का, जो कि वफाकी काबीना ने लिया, तो उसके 15 दिन के अंदर अंदर उन्हें समरी या प्रपोजल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भेजना होता है कि आप इनका जो राइट टू वोट इन द इलेक्शन है उसको खत्म करते हुए सुप्रीम कोर्ट में चीजें भेज दें, ताकि सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर फाइनल ऑर्डर दे और फिर मुस्तकिल तौर पर इस जमात को बैन कर दिया जाए, यानी बैंड आउटफिट डिक्लेयर कर दिया जाए। हमारे यहां क्या हुआ, जब फेडरल कैबिनेट ने एक डिसीजन ले लिया कि इस जमात को हम कलअदम करार दे रहे हैं, उसके 15 दिन के अंदर समरी इलेक्शन कमीशन को नहीं भेजी गई बल्कि 2 महीने बाद भेजी गई। यानी 2 महीने बाद भेजी हुई समरी की वक़्त नहीं है क्योंकि इलेक्शन कमीशन इसको फर्दर प्रोसीड नहीं कर सकता है, ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ है। तो वो इसलिए भेजी गई क्योंकि अब इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट को नहीं भेजेगा और मामला अगर सुप्रीम कोर्ट में गया तो सुप्रीम कोर्ट ने वही करना है जो आज हाई कोर्ट ने किया है। जाहिर है कि वो दलील के ऊपर बात होती है क्योंकि ना तो वेपन्स डिटेक्ट हुए हैं, खत्म नबूवत का मामला था, एक एग्रीमेंट के ऊपर बात चल रही है, तो फिर डिटेंशन की क्या जरूरत बनती थी? तो ये वो बातें हैं जो लॉयर्स कर रहे हैं। तो हैरत इस बात की थी कि लिंगर ऑन की जो फिलॉसफी परसू की जा रही थी प्रोसिक्यूशन की जानिब से, दैट वाज अनलॉफुल एज वेल एज अनएथिकल। तो आज फिर लाहौर हाई कोर्ट ने वो बात सुना दी। अब इसमें थोड़ा सा क्रेडिट वकला को भी जाता है और मीडिया पर डिस्कस नहीं हुआ। आपको पता है कि जिस तरह से मैंने बुरहान मुअज्जम साहब का 3 दिन पहले इंटरव्यू कंडक्ट किया, उसका इम्पैक्ट आना था, उसका इम्पैक्ट आया है। इससे पहले भी उनकी बातें होती रही हैं यूट्यूब के ऊपर, लेकिन वो चीज़ नहीं पूछी गई जो मैंने पूछी है, तो उसका इम्पैक्ट डेफिनेटली आना था। कोई भी इदारा अपने ऊपर नहीं लेगा, प्रोसिक्यूशन वीक है तो उसकी जिम्मेदारी कोई इदारा अपने ऊपर नहीं लेगा, वो फैसला सुनाएगा। और यही वजह बनी है कि आज फौरन इसका फैसला सामने आया है। तो वी शुड बी थैंकफुल टू अल्लाह
کہ ہم رائٹ کے ساتھ کھڑے ہیں. کل اسی طرح کا مسئلہ اگر کسی اور سیاسی جماعت کے ساتھ بھی آئے گا تو ہم کھڑے ہوں گے. ہم پیٹریوٹک پاکستانی ہیں. میری کسی نہ تو پولیٹیکل پارٹی سے ایفیلیشن ہے نہ ریلیجیس پولیٹیکل پارٹی سے ایفیلیشن ہے, لیکن جہاں بات رائٹ کی ہوگی میں کروں گا, دلیل کے ساتھ کروں گا. دلیل کے ساتھ آپ جواب دیں, میں حاضر ہوں. ٹھیک ہے, میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں کہ خان صاحب کی 25 سال پہلے یہ دلیل تھی کہ افغان طالبان یا طالبان ایک حقیقت ہیں اور امریکہ کو ڈرون اٹیکس نہیں کرنے چاہیے, اور آج وہ حقیقت دراصل حقیقت بن کر سامنے ابھری جب افغان طالبان نے کابل کو ٹیک اوور کیا. آج ان کی اپنی حکومت ہے اور امارت اسلامیہ افغانستان کے نام سے ایک نئی حکومت جنم میں آئی ہے. تو 25 سال پہلے والی بات کے خان صاحب کے اوپر اگر آپ ان کو کریڈٹ دیتے ہیں تو اسی طرح کی لاجک کو دوسروں کی بھی ڈفرنس آف اوپینین سمجھ کر ایکسیپٹ کیجئے. یہ بلیم مت کیجئے کہ آپ فلاں کے سپورٹر ہیں, فلاں کے سپورٹر نہیں ہیں. ہمارا کام یہاں پر بیٹھ کر رپورٹ کرنا ہے, اور جو محب وطن سیگمنٹ آف سوسائٹی ہے, چاہے وہ کوئی بھی ہے, اگر اس کو عدالت ڈکلیئر کر رہی ہے تو پھر آپ کو بھی ایڈمٹ کرنا ہے, ہمیں بھی ایڈمٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد پھر فردر لیگل آپ کے پاس وے پوائنٹس موجود ہیں. آپ چلے جائیں سپریم کورٹ اگر آپ کو جانا ہے. سپریم کورٹ نے پکی سٹیمپ لگا دی, پھر آپ کہاں کے رہیں گے. تو یہ بات اس وقت بھی میرے خیال میں پی ٹی آئی کو ایک فیس سیونگ مل چکی ہے. ان کو دے شوڈ لیٹ اٹ ڈاؤن اور لیٹ اٹ گو. جو ہو گیا سو ہو گیا. اب آپ جو لوگ دھارے میں موجود ہیں ان کو دھارے میں رکھیے. جنہوں نے متحارب ہونے کی حیثیت سے کچھ غلط کام کیے یا آپ کو لگتا ہے کہ انہوں نے ایجیٹیشن کا رول پلے کیا, آپ ان کے خلاف کارروائی کریں. آپ کو کارروائی کرنے سے کوئی نہیں روکتا. املاک کو نقصان پہنچانا غلط ہے. ایجیٹیشن میں ملک کے کیپٹل کو نقصان پہنچانا غلط ہے. ملک کے اندر انریسٹ کی کیفیت کریٹ کرنا غلط ہے. لیکن اس غلطی کا کوئی محرک تو ہوگا نا. اس محرک کو اگر آپ ڈھونڈ لیں تو مسائل نہیں ہوں گے. اور لازمی نہیں ہے کہ ہر چیز کو ہیڈ آن ہی لیا جاتا ہے. لازمی نہیں ہے کہ آپ پی ڈی ایم میں پی ایم ڈی اے کو ہیڈ آن لیں اور میڈیا کو ہیڈ آن لے لیں. لازمی نہیں ہے کہ آپ الیکشن کمیشن کے اوپر بولیں اور پھر اس کو ہیڈ آن لے لیں. لازمی نہیں ہے کہ آپ عدلیہ کے اوپر بولیں اور اس کو ہیڈ آن لے لیں. اور یہ بھی لازمی نہیں ہے کہ آپ کے جو جی میں آئے آپ کرتے رہیں. کچھ چیزیں پولیٹیکل وے کے اندر مینج کرنے والی بھی ہوتی ہیں اور لوگوں کا گریف ختم کرنے کی بھی بات آتی ہے. تو وہ گریف اگر آپ ختم کر دیں تو مسئلہ ہی ختم ہو جاتا ہوتا ہے. تو آج کی سب سے بڑی ڈیولپمنٹ یہی ہے کہ علامہ سعد حسین رضوی کی جو نظر بندی ہے اس کو ناجائز قرار دیتے ہوئے اس کو کالعدم قرار دے دیا گیا ہے. ان کی گرفتاری کو کالعدم قرار دے دیا گیا ہے. جس وقت یہ ویڈیو اپلوڈ ہو رہی ہوگی اس وقت تک شاید شارٹ آرڈر آ چکے ہوں گے اور شارٹ آرڈر کا ہی انتظار کیا جا رہا ہے وکلا کی جانب سے. اور آنے والے چند گھنٹوں میں یا ایک دو دن کے اندر علامہ سعد حسین رضوی رہا ہو جائیں گے. یہ اس سیگمنٹ آف سوسائٹی کے لیے میں خبر آپ تک پہنچا رہا ہوں کہ علامہ سعد حسین رضوی کے رہا ہونے کے حوالے سے عدالت نے فیصلہ سنا دیا ہے. اب پروسیکیوشن کے پاس اپنے رائٹس ہیں, وہ چاہیں تو سپریم کورٹ چلے جائیں. جس طرح سے ان کو ٹائم میں الیکشن کمیشن کے پاس جا کے چیزوں کو سپریم کورٹ بھجوانا تھا انہوں نے نہیں کیا, اور مجھے یہ بھی نہیں لگتا ہے کہ اب یہ فردر سپریم کورٹ جائیں گے, کیونکہ جو لاسٹ برہان معظم صاحب کا انٹرویو تھا اس کا جو امپیکٹ ہے وہ اتنا شدید تھا کہ اس کے اثرات مجھ تک بھی آئے ہیں. لیکن جہاں بات سچ کی ہے تو وہ ہم کھڑے ہیں. جہاں اگر مفتی عزیز الرحمان, مفتی عبدالعزیز جنہوں نے بدفعلی کی تھی بچے کی, اس کے ساتھ ان کو ایکسپوز کرنے کی بات تھی, ہم نے کی. جہاں پر عورت مارچ کو ایکسپوز کرنے کی بات ہے وہاں ہم کرتے ہیں. جہاں پر لوٹی ہوئی رقم کے اوپر دیگر سیاسی جماعتوں کو جو لندن میں بیٹھے ہیں ان کو ایکسپوز کرنے کی بات آتی ہے, ہم کرتے ہیں. اور جہاں پر خان صاحب غلطی کریں گے اس کو بھی ہم بتاتے رہیں گے, چاہے کسی کو اچھا لگے یا برا لگے. جمیل فاروقی کی جانب سے اتنا ہی. چینل اگر اچھا لگے تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. السلام علیکم.